बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएंगे वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान का मुल्क भर में 9 मई से मरहलावार लॉकडाउन खोलने का ऐलान। कहा लॉकडाउन अक्लमंदी से खोलना होगा, हर शोबे के लिए तरीक़ाकार बनाए हैं, लोगों की जिम्मेदारी है कि अमल करें। हुकूमत डंडे के जोर पर समाजी फासला बरकरार नहीं रखवाएगी, लेकिन अगर केसेस बढ़े तो फिर लॉकडाउन करना पड़ेगा। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि मुश्किल वक्त से निकलना है तो आवाम को हुकूमत से ताउन करना होगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट खोलने पर इत्तेफाक नहीं हो सका। वज़ीर-ए-आज़म ने असद उमर को सूबों से मुशावरत की जिम्मेदारी दी है। वफाकी वज़ीर तालीम शफ़क़त महमूद का कहना है कि तमाम तालीमी इदारे 15 जुलाई तक बंद रहेंगे, जबकि पिछले इम्तहानात की बुनियाद पर ही तलबा को प्रमोट कर दिया जाएगा। तालीमी बोर्ड्स के ज़ेर एहतमाम तमाम इम्तहानात मनसूख कर दिए गए हैं और यूनिवर्सिटीज़ में दाखिले 11वीं जमात के नताइज पर मिल सकेंगे। तालीमी इदारे हैं वो 1 जून को नहीं खुलेंगे, बल्कि वो 15 जुलाई तक बंद रहेंगे। यानी कि हमने जो स्कूल्स को और तालीमी इदारों को मज़ीद 1.5 माह बंद करने का फ़ैसला किया। जितने बोर्ड्स के इम्तहानात हैं वो हमने कैंसिल कर दिए गए, मुलतवी नहीं किए, वो ख़त्म कर दिए गए हैं। और अब जो 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं के मुख्तलिफ बोर्ड्स के इम्तहानात होने थे अब वो नहीं होंगे। उसके बजाय जो पिछले साल का रिज़ल्ट है उसकी बुनियाद पर प्रमोशन होगी। और यूनिवर्सिटीज़ ने भी ये कहा है कि वो जो 11वीं का रिज़ल्ट जो कि बोर्ड एग्ज़ाम्स है, इस वक्त पाकिस्तान में 9वीं 10वीं 11वीं 12वीं के बोर्ड के इम्तहानात होते हैं। तो अब क्योंकि इम्तहानात नहीं होंगे तो जो 12वीं में यूनिवर्सिटी में जाएंगे उनकी 11वीं का रिज़ल्ट मौजूद होगा, जो 11वीं में है उनका 10वीं का रिज़ल्ट होगा, और इसी तरह 9वीं का रिज़ल्ट जो है वो मौजूद होगा। हुकूमत ने छोटी मार्केट्स, दुकानें और हार्डवेयर स्टोर्स खोलने का फैसला किया है। वफाकी वजीर असद उमर कहते हैं कि दुकानें फजर के बाद से शाम 5 बजे तक खोलने का फैसला किया है। खुराक और अद्वियात की दुकानों के अलावा तमाम दुकानें हफ्ते में 2 रोज बंद रहेंगी। हमाद हसन ने कहा कि पाइप मिल्स, पेंट्स बनाने वाले यूनिट्स, इलेक्ट्रिक, स्टील, एल्यूमिनियम की तमाम फैक्ट्रीज और दुकानों को खोल दिया जाएगा। एक तजवीज़ ये भी थी कि इफ्तारी के बाद जो है दुकानें खोलने की इजाज़त हो, बड़ी उसके ऊपर तफसील से कल बात की गई, लेकिन फ़ैसला उसके बाद ये हुआ कि जो दुकानें अभी 8 बजे के बाद और 5 बजे तक खुल रही थी तो फजर के बाद इजाज़त दे दी जाए, सहरी के बाद जो है लोग निकल के शॉपिंग कर सकें और 5 बजे तक वो दुकानें खुली रहें ताकि लोगों के पास टाइम हो, लेकिन रात को जो है वो दुकानें बंद रखने का फ़ैसला किया गया। हफ्ते में 2 दिन जो हैं वो ऐसे होंगे जिसमें सिवाय उन चीज़ों के जो बिल्कुल एसेंशियल हैं, यानी जो बिल्कुल शुरू के अंदर जिन चीज़ों की इजाज़त दी गई थी, उसके अंदर खुराक की दुकानें हैं, उसके अंदर दवाइयों की दुकानें हैं, इस किस्म की चीज़ों के अलावा जो है वो तमाम दुकानें जो हैं, तमाम मार्केट्स, तमाम कारोबार जो हैं वो हफ्ते में 2 दिन के लिए बंद किए जाएंगे। वफाकी वज़ीर रेलवे शेख रशीद अहमद ने कहा है कि चारों सूबे ट्रेन सर्विस बहाल करने पर मुत्तफिक नहीं हुए, इसीलिए 10 मई से रेलवे ऑपरेशन बहाल नहीं होगा। उनका मज़ीद कहना था कि उन्हें उम्मीद है वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ईद से कबल ट्रेनें चलाने की इजाज़त दे देंगे। 10 तारीख से ट्रेनें भी चला दें, लेकिन तमाम सूबों की हम हमायत हासिल नहीं कर सके और इमरान खान साहब ने एज ए डेमोक्रेट प्राइम मिनिस्टर की हैसियत से इसको 2-3 दिन मजीद कंसिडरेशन के लिए रखा है। मेरी पूरी ख्वाहिश है कि गरीब की सवारी रेलगाड़ी को ईद से पहले दोबारा शुरू किया जाए और हम तमाम वो एहतियाती तदाबीर इख्तियार करेंगे जो SOP में शामिल हैं, और मुझे तवक्के है कि ईद से पहले इमरान खान की इजाज़त से हम दोबारा ट्रेनें चलाने में कामयाब हो जाएंगे। वज़ीर तालीम सिंध सईद गनी ने इस रद्द अमल में कहा है कि मुआशी सरगर्मियों की इजाज़त देने के साथ देखना होगा कि कोरोना के केसेस तेजी से और लापरवाही से मत बढ़ें। आवाम को कवायद और ज़वाबित पर सख्ती से अमल करना पड़ेगा। सईद गनी ने कहा कि अगर कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ तो हमें इस लॉकडाउन से मजीद पीछे जाना पड़ेगा, मजीद सख्ती करना होगी। तो बिल्कुल समझ में आनी चाहिए, सीधी सी बात है कि हम आज भी ये समझते हैं कि हमारे यहाँ नंबर इंक्रीज़ हो रहा है, हमें बहुत ज़्यादा एहतियात की ज़रूरत है, लेकिन चूंकि वज़ीर-ए-आज़म साहब का ख्याल था कि इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ कहीं ना कहीं होनी चाहिए, तो अगर उसकी इजाज़त दी जा रही है तो हमें इस बात को इंश्योर करना होगा कि हमारे यहाँ केसेस की तादाद मज़ीद तेज़ी से ना बढ़े और हमारी लापरवाही की वजह से ना बढ़े। अगर खुदा न खास्ता ये हो गया तो शायद हमें जिस लॉकडाउन पर हम आज खड़े हैं उससे हमें और पीछे जाना पड़ेगा, शायद मज़ीद और चीज़ें बंद करनी पड़े और सख्ती करनी पड़ेगी। तो ये तो शहरियों की जिम्मेदारी है और मैं समझता हूँ कि उसके बगैर कोई हुकूमत, कोई इदारा इस विबा से नहीं लड़ सकता। हम जितने ही रिसोर्सेज इसके अंदर डाल दें, लेकिन अगर शहरी ताउन नहीं करेंगे तो हम इसमें कामयाब नहीं हो सकते।
गवर्नर सिंध ने सिंध हुकूमत का कोरोना वायरस रिलीफ ऑर्डिनेंस मुस्तरद कर दिया। गवर्नर हाउस सिंध के मुताबिक गवर्नर सिंध ने रिलीफ ऑर्डिनेंस 2020 सिंध हुकूमत को वापस भेज दिया है और रिलीफ ऑर्डिनेंस पर अपने तहफ़्फ़ुज़ात से भी सिंध हुकूमत को आगाह किया है। गवर्नर ने एतराज़ किया कि सिंध हुकूमत बिजली और गैस के बिल्स में रियायत नहीं दे सकती। बिजली नेशनल ग्रिड से आती है, सिंध हुकूमत को रियायत का इख्तियार नहीं है, जबकि ऑयल एंड गैस रेगुलेटरी अथॉरिटी ऑर्डिनेंस 2002 के तहत गैस भी विफाकी मामला है। यहाँ पर आपको आगाह करेंगे, आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोहाट का दौरा किया। उन्हें मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल और ऑपरेशनल तैयारियों पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ का कहना था कि पाक फौज वबा से बचाव के लिए दीगर इदारों से ताउन करती है और करती रहेगी। कोरोना से मुतासर अफराद तक पहुंचकर उनकी मदद जारी रखी जाएगी। ISPR के मुताबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने कोहाट का दौरा किया, जहाँ उन्हें मौजूदा सिक्योरिटी सूरत हाल, ऑपरेशनल तैयारियों, पाक अफगान सरहद पर सिक्योरिटी इक़दामात और इलाके में कोरोना वायरस के खिलाफ पाक फौज की मावनत पर तफसीली ब्रीफिंग दी गई। आर्मी चीफ ने CMH कोहाट में कोरोना वायरस से निपटने के लिए सहूलतों का जायजा लिया। आर्मी चीफ ने कोरोना वायरस वबा के खिलाफ इमदादी कोशिशों में मसरूफ जवानों से भी गुफ्तगू की। उन्होंने ऑपरेशनल तैयारियों और बुलंद हौसले पर अफसरान और जवानों की तारीफ की। आर्मी चीफ ने यादगार शोहदा पर फूल भी चढ़ाए। मुल्तान के नश्तर अस्पताल में कोरोना वायरस की सूरत हाल मजीद खतरनाक हो गई है। 48 घंटों में कोरोना वायरस से 11 अफराद जाँ बहक हो गए। तर्जुमान नश्तर अस्पताल डॉक्टर इरफान अरशद के मुताबिक कोरोना वायरस से जाँ बहक अफराद की तादाद 42 हो गई है। 2 रोज़ में कोरोना वायरस के 10 नए केसेस रिपोर्ट हुए हैं और अब तक कोरोना वायरस में मुब्तला अफराद की तादाद 156 हो चुकी है। तर्जुमान के मुताबिक निश्तर अस्पताल में कोरोना के 56 मरीज ज़ेरे इलाज हैं, जबकि कोरोना के मुश्तबा मरीजों की तादाद 15 हो चुकी है। खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी की लैब के 5 मुलाजमीन में कोरोना वायरस की तस्दीक हो गई है। मुलाजमीन में डॉक्टर, टेक्नीशियन, नायब कासिद, कुक और रिसेप्शनिस्ट शामिल हैं। वाइस चांसलर डॉक्टर अरशद जावेद के मुताबिक खैबर मेडिकल यूनिवर्सिटी की कोरोना वायरस टेस्ट करने वाली लैब में 60 मुलाजमीन काम कर रहे हैं। कोरोना वायरस से मुतासरा मुलाजमीन को करंटीन में रखा गया है और उनकी देखभाल की जा रही है। लाहौर हाई कोर्ट चेयरमैन नैब के इख्तियारात के खिलाफ चौधरी बरादरान की दरखास्त पर 11 मई को बाकायदा समाअत करेगी। दरखास्त में चेयरमैन नैब के इख्तियारात को चैलेंज और नैब को सियासी इंजीनियरिंग का इदारा करार दिया गया है। रियाज शाकिर की रिपोर्ट देखिए। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस सरदार अहमद नईम की सरबराही में 2 रुकनी बेंच के सामने चौधरी बरादरान की दरखास्त समाअत के लिए पेश की गई। फाजिल बेंच ने इस बुनियाद पर समाअत से माजूरी जाहिर कर दी कि अभी दरखास्त का जायजा नहीं लिया गया, इसलिए सोमवार को दरखास्त पर समाअत करेंगे। दरखास्त गुजार स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही अपने वकला अमजद परवेज और ताहिर नसरुल्लाह वड़ाइश के साथ पेश हुए। दरखास्त में नैब के तहकीकाती इख्तियारात पर एतराज़ उठाया गया। दरखास्त में निशानदेही की गई कि नैब के किरदार और तहकीकात के गलत अंदाज पर अदालतें फैसले भी दे चुकी हैं। चौधरी बरादरान ने दरखास्त में एतराज़ उठाया कि चेयरमैन नैब ने उनके खिलाफ 19 साल पुराने मामले की दोबारा तहकीकात का हुक्म दिया है। दरखास्त में नुक्ता उठाया गया कि चेयरमैन नैब को 19 साल पुराने और बंद की जाने वाली इंक्वायरी दोबारा खोलने का इख्तियार नहीं। चौधरी बरादरान के मुताबिक उनका एक सियासी घराना है, वो दोनों वजीर आजम और वजीर आला पंजाब समेत कई अहम ओहदों पर रह चुके हैं। दरखास्त में चौधरी शुजात हुसैन के वालिद चौधरी ज़हरुल अलई का हवाला दिया गया और बताया गया कि आलमी तंजीम ने उन्हें ज़मीर का कैदी करार दिया था। दरखास्त में इस्तदा की गई कि चौधरी बरादरान के खिलाफ 19 बरस पुरानी इंक्वायरी दोबारा खोलने का इकदाम गैर कानूनी करार दिया जाए। अदालत के बाहर मीडिया से गुफ्तगू में मुस्लिम लीग काफ के रहनुमा कामिल अली आगा ने कहा कि अब वक्त आ गया है कि ये मामला अदलिया के सामने पेश किया जाए। कैमरामैन मोहम्मद अशरफ के साथ रियाज शाकिर, जियो न्यूज़, लाहौर। नैब ने अपने एलामी में कहा है कि चेयरमैन नैब ने चौधरी बरादरान के खिलाफ किसी नई इंक्वायरी का हुक्म नहीं दिया। मीडिया में इस मामले पर किया जाने वाला प्रोपेगेंडा बेबुनियाद और मनगढ़ंत है। नैब की जानिब से इस बात की वजाहत आ गई है। चेयरमैन नैब ने चौधरी बरादरान के खिलाफ किसी नई इंक्वायरी का हुक्म नहीं दिया। मीडिया पर इस मामले पर किया जाने वाला प्रोपेगेंडा बेबुनियाद है और मनगढ़ंत है। ये वजाहत आई है चेयरमैन नैब की जानिब से। उनका कहा गया है कि चौधरी बरादरान के खिलाफ किसी किस्म की नई इंक्वायरी का हुक्म नहीं दिया गया।
اور ابھی آپ کو یہ بتائیں کہ جیو نیوز کے پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے وزیر پارلیمانی امور علی محمد خان نے اس بات کا اقرار کیا ہے کہ مساجد کے حوالے سے طے شدہ 20 نکاتی فارمولے پر عمل درآمد نہیں ہوا۔ پروگرام میں گفتگو کرتے ہوئے علی محمد خان نے اس بات کا بھی اقرار کیا کہ جن مساجد میں میڈیا گیا یا جہاں انتظامیہ نے سختی کی صرف وہاں عمل درآمد ہوا۔ مساجد جو ہیں اس میں یہ طے ہوا تھا کہ ایک 20 نکاتی فارمولے پہ اتفاق ہوا تھا کہ مساجد میں آپ سوشل ڈسٹینسنگ کے ذریعے آپ فاصلہ رکھ کے جائیں گے نماز ادا کرنے۔ کچھ مساجد میں اس پہ عمل درآمد ہوا اور کچھ میں نہیں ہو رہا، بد احتیاطی ہو رہی ہے۔ دوسرا آپ دیکھیں ناظرہ کے دفاتر کھولے گئے ہیں تو وہاں پہ جو لمبی لمبی لائنیں دیکھ رہے ہیں ہم، تو اس میں بھی ہمیں فاصلہ نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ عام عوام جو ہے ان سے آپ احتیاط کی توقع کر رہے ہیں، جو کہ آپ کے سامنے ثبوت موجود ہے کہ وہ احتیاط نہیں کر رہے۔ میں اگر یہ کہوں کہ پوری طرح عمل ہوا ہے تو شاید مبالغہ آرائی ہوگی، بلکہ میں تو آپ سے ایک سٹیپ آگے جاؤں گا، یہ کہوں گا کہ زیادہ تر مساجد میں یا زیادہ تر جگہوں پہ احتیاط نہیں ہوئی۔ وہاں پہ ہوئی ہے جہاں پہ میڈیا گیا ہے یا جہاں پہ سول ایڈمنسٹریشن کی ریٹ ذرا زیادہ ہے، زیادہ کوئی چلے جاتے ہیں دیکھنے، لیکن بہت سی جگہوں پہ نہیں بھی ہوا۔ کرونا وائرس کے معاملے پر وفاقی حکومت کی کارکردگی کراچی کے 36% شہریوں کو پسند آ گئی، البتہ ناراض شہریوں کی شرح میں بھی 2% اضافہ دیکھا گیا ہے، جبکہ سندھ حکومت کو پسندیدگی کی سند دینے والے شہریوں کی شرح 1% کمی کے بعد 32% پر آ گئی۔ پلس کنسلٹنٹ کے سروے میں کراچی کے شہریوں نے اپنی رائے کا اظہار کیا ہے۔ کورونا وائرس پر وفاقی اور صوبائی حکومت کی کارکردگی سے کراچی کے کتنے فیصد شہری مطمئن ہیں؟ پلس کنسلٹنٹ کے سروے کے ذریعے سامنے آ گیا، جس میں کراچی کے تمام اضلاع کے شماریاتی طور پر منتخب 1000 افراد نے حصہ لیا۔ وفاقی حکومت کی کارکردگی کے سوال پر سروے میں دیکھا گیا کہ وفاق سے مطمئن افراد کی شرح گزشتہ سروے کے مقابلے میں 4% اضافے کے بعد 36% ہو گئی، جبکہ عدم اطمینان کا اظہار کرنے والوں کی شرح 2% اضافے کے بعد 29% نظر آئی۔ صوبائی حکومت کی کارکردگی کے سوال پر مطمئن افراد کی شرح 1% کمی کے بعد 32% ہو گئی، جبکہ عدم اطمینان کی شرح 27% سے بڑھ کر 33% نظر آئی۔ کراچی کی شہری حکومت کی کارکردگی پر شہریوں کی آرا میں کوئی خاص تبدیلی نہیں دیکھی گئی، البتہ عدم اطمینان کی شرح 1% اضافے کے بعد 34% نظر آئی۔ شہر میں فلاح و بہبود کے حوالے سے کام کرنے والی سیاسی جماعت کے سوال پر 27% نے جماعت اسلامی، 26% نے پاکستان تحریک انصاف، 10% نے پاکستان پیپلز پارٹی، 2% نے پاکستان مسلم لیگ نواز اور 1% نے متحدہ قومی موومنٹ پاکستان کو شہر میں فلاحی کام کرنے کے حوالے سے شناخت کیا۔ پلس کنسلٹنٹ نے کورونا کے باعث لاک ڈاؤن اور اس کے نتیجے میں منفی معاشی اثرات کا بھی کراچی کے شہریوں سے سوال کیا۔ لاک ڈاؤن کی حمایت یا مخالفت کے سوال پر سروے میں 49% افراد نرم لاک ڈاؤن کے حامی نظر آئے، 36% نے سخت لاک ڈاؤن کی حمایت کا کہا، جبکہ 15% نے کہا کہ وہ کسی بھی قسم کے لاک ڈاؤن کے حامی نہیں۔ روزگار کو لاحق خطرات کے سوال کے جواب میں 95% کراچی کے شہری کورونا وائرس کے باعث روزگار کو لاحق خطرات کا اظہار کرتے نظر آئے، جبکہ 5% نے کہا کہ انہیں ایسا کوئی مسئلہ نہیں۔ سروے میں ہر 10 میں سے 8 افراد نے کورونا وائرس کے باعث کسی نہ کسی کے بے روزگار ہونے کا بتایا، جبکہ 28% نے کہا کہ انہیں اس عرصے میں مالی مدد کی ضرورت محسوس ہوئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر 10 میں سے 1 فرد اگلے 3 ماہ میں بہتر مالی مستقبل کی امید کرتا نظر آیا۔ بنگلہ دیش میں 1.5 ماہ بعد تمام مساجد باجماعت نمازوں کے لیے کھول دی گئی ہیں۔ مساجد میں آنے کے لیے نمازیوں کو ماسک لگانا اور سماجی فاصلے کا خیال رکھنے کو کہا گیا ہے۔ مساجد میں ڈس انفیکشن سپرے بھی کیا جائے گا۔ بنگلہ دیش میں 26 مارچ سے لگائے جانے والے لاک ڈاؤن میں بتدریج نرمی کی جا رہی ہے۔ بنگلہ دیش میں کورونا کے مریضوں کی تعداد 12,425 اور اموات 186 ہیں۔ اور ابھی آپ کو بتائیں ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا ہے کہ مقبوضہ کشمیر میں 5 اگست سے اب تک بھارتی مظالم جاری ہیں۔ مودی سرکار ہندوتوا پالیسیز پر عمل پیرا ہے۔ عالمی برادری مقبوضہ کشمیر میں جاری بھارتی مظالم اور انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیوں کا نوٹس لے۔ ہفتہ وار میڈیا بریفنگ میں ترجمان دفتر خارجہ عائشہ فاروقی کا کہنا تھا کہ اس مشکل وقت میں بھی بھارت کی طرف سے مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی سنگین خلاف ورزیاں انتہائی قابل مذمت ہیں۔ مقبوضہ کشمیر کی 90 لاکھ آبادی پر بھارتی افواج مظالم ڈھا رہی ہے۔ ترجمان نے بتایا کہ 21 مارچ سے 6 مئی تک بیرون ممالک سے 19,029 پاکستانیوں کو واپس لایا گیا۔ مزید 1 لاکھ سے زیادہ پاکستانی وطن واپسی کے منتظر ہیں۔ چوتھے مرحلے میں 1 سے 5 مئی تک 6 خصوصی پروازوں سے پاکستانیوں کو واپس لایا گیا ہے۔ کینیڈا میں مقیم بھارتی شہری کو سوشل میڈیا پر اسلام مخالف جذبات ابھارنے کی پاداش میں اسے اس کی نوکری سے نکال دیا گیا۔ عرب ملکوں میں سوشل میڈیا پر اسلام مخالف مہم چلائے جانے پر کئی بھارتی شہریوں کو نوکری سے نکالے جانے کے بعد
یہ کینیڈا میں اس نوعیت کا پہلا واقعہ ہے۔ نکالا گیا ہندو شخص کینیڈا میں ریل اسٹیٹ کمپنی کا ملازم تھا۔ ٹورنٹو میں کئی میونسپلٹیز کی جانب سے مسلم کمیونٹی کو رمضان کے دوران لاؤڈ سپیکر پر اذان دینے کی اجازت دی گئی تھی، جسے مسلم کمیونٹی کی جانب سے بہت سراہا گیا تھا۔ یہی بات بھارتی شہری سے برداشت نہیں ہوئی اور اس نے مسلم تہذیب کا مذاق اڑانے کے لیے مسلم عقائد کے خلاف سوشل میڈیا پر طنز شروع کر دیا۔ یہاں آپ کو بتاتے ہیں کہ جنگ اور جیو گروپ کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف ملک بھر میں احتجاج کا سلسلہ جاری ہے۔ احتجاج میں صحافی، سول سوسائٹی، مزدور یونینز، وکلا سمیت مختلف شعبۂ زندگی سے تعلق رکھنے والے افراد شامل ہیں۔ جنگ گروپ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف راولپنڈی آفس کے باہر مظاہرہ ہوا۔ مظاہرین نے میر شکیل الرحمان کی رہائی کا مطالبہ کیا۔ سینئر صحافی آصف علی بھٹی، رانا غلام قادر، ناصر چشتی، ناصر زیدی، ملک نصرت، امجد عباسی، مسلم لیگ نون یوتھ ونگ کے رہنما عبید عباسی اور سماجی کارکن امتیاز تاجی سمیت دیگر رہنماؤں نے خطاب کیا۔ مقررین کا کہنا تھا کہ میر شکیل الرحمان کو فوری رہا کیا جائے۔ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف لاہور میں ڈیوس روڈ پر کئی ہفتوں سے احتجاجی کیمپ جاری ہے۔ سینئر صحافی اور سول سوسائٹی کے رہنماؤں نے بھی اظہار یکجہتی کے لیے کیمپ میں شرکت کی۔ مقررین کا کہنا تھا کہ میر شکیل الرحمان آزادی صحافت کے علمبردار ہیں، ان کو قید کرنا آزادی اظہار رائے کو قید کرنے کے مترادف ہے۔ کراچی میں جنگ بلڈنگ کے باہر میر شکیل الرحمان کی رہائی کے لیے احتجاج مسلسل جاری ہے۔ احتجاجی کیمپ میں سیاسی جماعتوں، انسانی حقوق کی تنظیموں، مزدور یونینز اور وکلا برادری سمیت مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والی شخصیات کی آمد کا سلسلہ جاری ہے۔ کے ڈی اے مزدور یونین کے صدر افضال حسین صدیقی اور جنرل سیکرٹری اشفاق چشتی نے جنگ جیو ورکرز کی آواز سے آواز ملائی اور میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کو غیر قانونی قرار دیا۔ شرکا سے سیکرٹری جنرل ایپنیک اور مسلم اسٹوڈنٹس فیڈریشن کے صدر سردار ریحان اور ڈسٹرکٹ ساؤتھ کے صدر اشرف زمان نے بھی خطاب کیا۔ جنگ پریس یونین، دی نیوز یونین اور جاوید پریس یونین کے عہدیداران نے شرکت کی اور نیب حکومت گٹھ جوڑ کو مسترد کر دیا۔ پشاور میں جنگ گروپ کے دفاتر کے باہر احتجاجی مظاہرہ اور کیمپ میں جنگ جیو اور دی نیوز کے صحافیوں اور ورکرز نے شرکت کی۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے حکومتی اقدام سے ملک کی بدنامی ہوئی ہے۔ جنگ گروپ کے ایڈیٹر ان چیف کو 2 ماہ سے غیر قانونی قید میں رکھا گیا ہے۔ جنگ اور جیو کے ایڈیٹر ان چیف میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف ملک کے مختلف شہروں میں احتجاج کا سلسلہ جاری رہا۔ ملتان میں میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی کیمپ میں مسلم لیگ نون کے رہنما عبد الرحمان، انجمن تاجران کے ملک صدیق اور صحافیوں نے شرکت کی۔ مظاہرین نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کو غیر قانونی اور آزادی صحافت پر حملہ قرار دیا۔ مظاہرین کا کہنا تھا کہ میر شکیل کی غیر قانونی حراست کو 56 دن گزر چکے ہیں۔ نیب ابھی تک مقدمہ درج کرنے میں ناکام ہے۔ بھاولپور پریس کلب میں میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف بھاولپور یونین آف جرنلسٹس، جنگ جیو اور دی نیوز ورکرز ایکشن کمیٹی اور پریس کلب کے ممبران کی بڑی تعداد نے شرکت کی۔ ممبر مرکزی مجلس عاملہ پی ایف یو جے امین عباسی نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کی رہائی تک صحافیوں کا ملک گیر احتجاج جاری رہے گا۔ انہوں نے کہا کہ میر شکیل الرحمان کی گرفتاری دراصل آزادی صحافت پر حملہ اور جنگ جیو کو بند کرنے کی سازش ہے۔ نواب شاہ یونین آف جرنلسٹس نے میر شکیل الرحمان کی گرفتاری کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ یونین کے صدر محمد انور شیخ نے کہا کہ حکومت نے میڈیا پر پابندی کے لیے میر شکیل کو گرفتار کیا۔ حکومت اپنی ناکامیوں کو چھپانے کے لیے میڈیا پر پابندی لگانا چاہتی ہے۔ کرونا وائرس کے خلاف جنگ میں سب سے آگے دوسروں کی جان بچانے کے لیے خود کو خطرے میں ڈالنے والے ڈاکٹرز، نرسز اور دیگر طبی عملے کو قوم سلام پیش کر رہی ہے۔ طبی عملہ فرض شناسی اور قربانی کی اعلیٰ مثال بن گیا ہے۔ طبی عملے کی خدمات کا اعتراف کریں، اتوار کی شام 6 بجے اپنے گھر، بالکنی اور گاڑیوں پر سفید پرچم لہرائیں، ڈاکٹرز، نرسز اور طبی عملے کے لیے تالیاں بجائیں، اظہار یکجہتی کی 10 سیکنڈز کی ویڈیو بنائیں، ہمیں بھیجیے، ہم دنیا کو دکھائیں گے۔ مسیحا ہو اس قوم کے۔ کووڈ کی جنگ میں جو ہمارے فرنٹ لائن واریئرز ہیں، ان لوگوں کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں۔ وہ دوسروں کی جان بچانے کے لیے اپنی جان داؤ پہ لگا رہے ہیں، میں ان کی خدمت اور قربانی کو سلام پیش کرتا ہوں۔ اپنی جان